आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने बीजेपी पार्टी कारकुनों की जानिब से मुल्क की तामीर और पार्टी के लिए की गई काबिल तारीफ खिदमात की सताइश की है। वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा है कि मोदी सरकार की पॉलिसी दहशतगर्दी को बिल्कुल बर्दाश्त न करने की है। उन्होंने इस बात के लिए हिफाजती दस्तों की सताइश की कि जब दफा 370 को मनसूख किया गया तो उन्होंने जम्मू और कश्मीर में अमन को यकीनी बनाया। आज जम्मू और कश्मीर के इल्हाक का दिन मनाया जा रहा है। मुल्कगीर टीकाकारी मुहिम के तहत अब तक कोविड से बचाव के 102 करोड़ 96 लाख से ज्यादा टीके लगाए जा चुके हैं। सेहतयाबी की शरह 98.19% हो गई है। मुल्क भर में विजिलेंस बेदारी हफ्ता मनाया जा रहा है, जिसका मौजू है आजाद भारत एट 75 यकजहती के साथ खुद किफालत। और 2020 आलमी क्रिकेट कप में दुबई में दोपहर 3:30 बजे जनूबी अफ्रीका का मुकाबला वेस्ट इंडीज से, जबकि शारजा में शाम 7:30 बजे पाकिस्तान का मुकाबला न्यूजीलैंड से होगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि पार्टी वर्करों की नुमाया कारकर्दगी की वजह से ही बीजेपी को मुख्तलिफ रियासतों और मरकज में खिदमत करने का मौका मिला है। सिलसिलेवार ट्वीट में जनाब मोदी ने कहा कि पार्टी कारकुनों की नस्लों ने पार्टी और मुल्क की तामीर के लिए अपनी जिंदगियां वक्फ कर दी। उन्होंने कहा कि नमो ऐप में कमल पुष्प एक बहुत ही दिलचस्प जुमरा है, जिससे जनसंघ के दिनों से अब तक तरगीब देने वाले उन कार्यकर्ताओं के बारे में मालूमात हासिल की जा सकती है जिन्होंने पार्टी के नजरिए को मकबूल करने की खातिर सख्त मेहनत की। उन्होंने लोगों से इस जुमरे में ताउन करने और इसमें मजीद इजाफा करने के लिए कहा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने 64,180 करोड़ रुपए के मजमूई अखराजात के साथ वाराणसी से पीएम आयुष्मान भारत इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन का आगाज किया। पूरे मुल्क में मस्कूरा स्कीम का आगाज करने के बाद वाराणसी में मेहंदीगंज के मकाम पर एक जलसा आम से खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि पीएम आयुष्मान भारत सेहत बुनियादी ढांचा मिशन का मकसद अगले 4-5 साल में गांवों से लेकर ब्लॉक, जिला, इलाकाई और कौमी सतह तक हिफ्जान सेहत से मुताल्लिक अहम निजाम को मुस्तहकम बनाना है। जनाब मोदी ने कहा कि मस्कूरा मिशन के तहत उनकी सरकार सरगर्म हिकमत अमली के साथ मुल्क के गोशे गोशे में इलाज मुआलजे और हिफ्जान सेहत के शोबों का नेटवर्क तैयार करेगी। वजीर आजम ने कहा कि सरकार मुल्क में कम खर्च और कम कीमत पर हिफ्जान सेहत की मरबूत सहूलियात आसानी के साथ दस्तयाब कराने के लिए काम करेगी। जनाब मोदी ने कहा कि पीएम आयुष्मान भारत सेहत बुनियादी ढांचा मिशन के जरिए मुल्क के गोशे गोशे में इलाज से लेकर अहम तहकीक तक खिदमात के लिए एक पूरा निजाम कायम किया जाएगा। वजीर आजम ने कहा कि इस मिशन के तहत गांवों और शहरों में सेहत और तंदुरुस्ती के मराकज खोले जाएंगे और इन मराकज में मुख्तलिफ सहूलियात दस्तयाब होंगी, जिनमें माहिरीन से मुफ्त तिब्बी राय हासिल करना, मुफ्त जांच और मुफ्त दवाएं शामिल हैं। जनाब मोदी ने कहा कि संगीन नौयत की बीमारी के इलाज के लिए 600 जिलों में खुसूसी देखभाल से मुताल्लिक 30,000 नए बिस्तर शामिल किए जा रहे हैं और 125 जिलों में रेफरल सहूलियात फराहम की जाएंगी। वजीर आजम ने कल उत्तर प्रदेश में 9 मेडिकल कॉलेजों का इफ्तिताह भी किया। ये मेडिकल कॉलेज सिद्धार्थनगर, एटा, हरदोई, प्रतापगढ़, फतेहपुर, देवरिया, गाजीपुर, मिर्जापुर और जौनपुर जिलों में वाक़ हैं। सिद्धार्थनगर में एक जलसे से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि इन मेडिकल कॉलेजों से पूर्वांचल में सेहत से मुताल्लिक बुनियादी ढांचे में वुसअत पैदा हो सकेगी। सेहत के मरकजी वजीर मनसुख मांडविया ने आज कहा कि प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन से मुस्तकबिल में आलमी वबा जैसी सूरत-ए-हाल से निपटने में मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि कोविड-19 से मुल्क में सेहत के बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाने का मौका मिला है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने जम्मू कश्मीर के 3 दिन के अपने दौरे में तौसी की है। वो कल रात पुलवामा में लेथपुरा के मकाम पर सीआरपीएफ कैंप में रहे। इस कैंप में सिक्योरिटी एहलकारों से खिताब करते हुए जनाब अमित शाह ने कहा कि वो जवानों के साथ एक रात गुजार कर उनके मसाइल को समझना चाहते हैं। उन्होंने इस बात को यकीनी बनाने के लिए सीआरपीएफ और दीगर सिक्योरिटी फोर्सेस के तईं तशक्कुर का इजहार किया कि अगस्त 2019 में आइन की दफा 370 मनसूख किए जाने के बाद किसी तरह का खून खराबा नहीं हुआ। जनाब अमित शाह ने कहा कि 28,000 जवानों
اور جموں کشمیر کے پولیس اہلکاروں کی مستعدی اور چوکسی کی وجہ سے ہی کوئی خون خرابہ نہیں ہوا اور کشمیر میں ترقی کا ایک نیا دور شروع ہوا۔ وزیر داخلہ نے واضح طور پر یہ بات کہی کہ مودی سرکار نے دہشت گردی کو بالکل برداشت نہ کرنے کی پالیسی اختیار کر رکھی ہے کیونکہ یہ انسانیت کے خلاف ہے۔ جناب امت شاہ نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ بات چیت کی وکالت کرنے پر نیشنل کانفرنس کے سربراہ ڈاکٹر فاروق عبداللہ پر نکتہ چینی کی اور کہا کہ ہم کشمیر کے نوجوانوں سے بات کریں گے، پاکستان سے نہیں۔ یہ خبریں آکاش وانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں آج بھارت کے ساتھ جموں کشمیر کے الحاق کا دن منایا جا رہا ہے۔ یہ دن بے حد اہمیت کا حامل ہے کیونکہ اسی روز جموں کشمیر کے اس وقت کے مہاراجہ ہری سنگھ نے دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا حصہ بننے کے لیے الحاق کے دستاویز پر دستخط کیے تھے۔ اس موقع پر کئی تقریبات کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ 26 اکتوبر 1947 کو مہاراجہ ہری سنگھ نے الحاق کے دستاویز پر دستخط کیے تھے جس کے ذریعے جموں کشمیر بھارت میں شامل ہو گیا۔ مہاراجہ ہری سنگھ نے پاکستان کی فوج اور قبائلی افراد کے حملے کے بعد بھارتی مسلح افواج سے مدد مانگی تھی۔ بھارت سرکار نے اس شرط پر مدد فراہم کی کہ ریاست کا بھارت کے ساتھ انضمام کر دیا جائے۔ بریگیڈیئر راجندر سنگھ جموال کا یوم شہادت آج مرکز کے زیر انتظام علاقے جموں کشمیر میں بڑے پیمانے پر منایا جا رہا ہے۔ انہیں کشمیر کا مسیحا اور نجات دہندہ بھی کہا جاتا ہے۔ مذکورہ شہید کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کئی تقریبات کا اہتمام کیا گیا۔ بریگیڈیئر راجندر سنگھ جموں کشمیر اسٹیٹ فورسز میں ایک افسر تھے جنہیں 1947-48 کی بھارت پاک جنگ کے دوران 26 اکتوبر 1947 کو شہید کیا گیا۔ بریگیڈیئر راجندر سنگھ اور ان کے لوگوں نے پاکستانی فوج اور قبائلی حملہ آوروں کی سری نگر کی جانب پیش قدمی کو بھارتی فوج کے پہنچنے تک کامیابی کے ساتھ روک دیا تھا۔ 30 دسمبر 1949 کو مہاویر چکر حاصل کرنے والے وہ آزاد بھارت کے پہلے شخص بن گئے۔ ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 102 کروڑ 96 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 12,428 نئے معاملوں کی اطلاع ملی ہے جو پچھلے 238 دنوں میں سب سے کم تعداد ہے۔ صحت یابی کی شرح 98.19% ہو گئی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں 15,950 سے زیادہ افراد صحت یاب ہوئے ہیں۔ حکومت نے کہا ہے کہ ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو اب تک 107 کروڑ 22 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے فراہم کیے جا چکے ہیں۔ مرکزی وجیلنس کمشنر سریش پٹیل نے آج مرکزی وجیلنس کمیشن CWC کے عہدیداروں اور ملازمین کو ایمانداری کا حلف دلایا۔ حلف نامے میں کہا گیا ہے کہ بدعنوانی ملک کی اقتصادی، سیاسی اور سماجی ترقی میں بڑی رکاوٹوں میں سے ایک رکاوٹ رہی ہے۔ جناب پٹیل نے عہد لیا کہ سبھی متعلقہ فریق مثلاً حکومت، شہری اور نجی شعبوں کو بدعنوانی کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے ایک ساتھ مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ CWC آزاد بھارت ایٹ 75 ایمانداری کے ساتھ خود کفالت کے موضوع سے وجیلنس بیداری ہفتہ منا رہا ہے۔ 2020 عالمی کپ میں آج دبئی میں 3:30 بجے جنوبی افریقہ کا مقابلہ ویسٹ انڈیز سے، جبکہ شارجہ میں 7:30 بجے پاکستان کا مقابلہ نیوزی لینڈ سے ہوگا۔ آکاش وانی عالمی کپ میچوں کی رواں کمنٹری نشر کر رہا ہے۔ کل رات شارجہ میں افغانستان نے اپنے پہلے میچ میں اسکاٹ لینڈ کو 130 رن سے ہرا دیا۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے کہا ہے کہ گزشتہ 5 سال میں دفاعی سامان کی بھارت کی برآمدات میں 334% کا اضافہ ہوا ہے اور اب ملک 75 سے زیادہ ملکوں کو دفاعی سامان برآمد کر رہا ہے۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے BJP پارٹی کارکنوں کی جانب سے ملک کی تعمیر اور پارٹی کے لیے کی گئی قابل تعریف خدمت کی ستائش کی ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے کہا ہے کہ مودی سرکار کی پالیسی دہشت گردی کو بالکل برداشت نہ کرنے کی ہے۔ انہوں نے اس بات کے لیے حفاظتی دستوں کی ستائش کی کہ جب دفعہ 370 کو منسوخ کیا گیا تو انہوں نے جموں کشمیر میں امن کو یقینی بنایا۔ آج جموں کشمیر کے الحاق کا دن منایا جا رہا ہے اور ملک گیر ٹیکہ کاری مہم کے تحت اب تک کووڈ سے بچاؤ کے 102 کروڑ 96 لاکھ سے زیادہ ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ صحت یابی کی شرح 98.19% ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔